हुमा एक खूबसूरत जवानी की मालक थी। लंबे बाल, लचकदार जिस्म, नीली आंखें। एक दिन हुमा और आहद दोनों छत पर खड़े थे। हुमा ने कहा, आहद, तुम्हें डर नहीं लगता अगर किसी ने हमें देख लिया तो? आहद ने मुस्कुरा कर इसके बालों को आहिस्ता से छुआ। डर सिर्फ इस वक्त लगता है जब दिल साफ ना हो, और मेरा दिल तो बस तुम्हारा है हुमा। बाकी दुनिया जाने या ना जाने, मुझे कोई परवाह नहीं। हुमा की आंखों में नमी आ गई। दुनिया को अगर खबर हुई तो मुझे तवाइफ कहेगी, कोई ये ना समझेगा कि ये मोहब्बत है, सब इल्ज़ाम मुझ पर आएगा। आहद ने इसके दोनों हाथ थाम लिए। सुनो, जो इल्ज़ाम तुम पर आएगा वो मुझ पर भी आएगा। अगर ये गुनाह है तो मैं तुम्हारे साथ ये गुनाह करूँगा, और अगर ये मोहब्बत है तो ये मोहब्बत भी तुम्हारे साथ ही जीने और मरने तक रहेगी। हुमा ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ कहा, कभी कभी लगता है कि हम अपनी ही कहानी के किरदार हैं। कोई ड्रामा चल रहा है और हम इसके हीरो हीरोइन हैं। आहत ने कहका लगाया, ड्रामा नहीं हुमा, ये हकीकत है। मैंने पहली बार तुम्हें देखा तो लगा ये दिल कभी वापस नहीं मिलेगा। तुमने मेरा दिल चोरी किया है। हुमा ने शोखी से कहा, चोरी तो वाइफ करती है, दिल बेचना, जिस्म बेचना, लोग यही कहते हैं ना। आहद ने फौरन इसका चेहरा अपने करीब करके कहा, खबरदार, मेरे सामने दोबारा ये लफ्ज़ न कहना। तुम तो वाइफ नहीं हो, तुम मेरी मोहब्बत हो। नीचे सहन में एक खिड़की के पीछे कोई सब सुन और देख रहा था। अगली सुबह बेटी ने मेज पर कप रखते हुए अपनी माँ को देखा। इसके कानों में रात के राजों की सरगोशियां अब भी गूंज रही थीं। बेटी ने कहा, अम्मी, क्या ये पहली बार था जो आप आहद के साथ छत पर थीं? हुमा के हाथ कांप गए। कप हिलते हिलते गिरने से बचा। क्या कह रही हो तुम? बेटी ने मुस्कुराकर एक लिफाफा निकाला और मेज पर फेंक दिया। इसके अंदर तस्वीरें थीं, हुमा और आहद की तस्वीरें। कभी हंसते हुए, कभी एक दूसरे का हाथ थामे, कभी करीब झुकते हुए। बेटी ने तंजिया लहजे में कहा, ये सब सबूत है। ये सब रातें तो मैंने अपनी आंखों से नहीं देखी, लेकिन कैमरे ने सब कैद कर लिया है। ये तस्वीरें चीख चीख कर कह रही हैं कि आप और आहद कई बार साथ रह चुके हैं। हुमा की सांस रुक गई। इसने एक तस्वीर उठाकर देखा। आंखों के सामने रात का मंजर घूम गया। ये किसने? बेटी ने गुस्से से कहा, मैंने बहुत मुश्किल से ये सब तस्वीरें जमा की हैं। ये कोई फिल्म नहीं, ये हकीकत है, आपकी हकीकत। हुमा ने बेबसी से आहद की तरफ देखा जो वहां खड़ा था। आहद ने आगे बढ़कर बेटी को रोकने की कोशिश की। सुनो, ऐसी बात अपनी माँ के लिए मत कहो। ये सब हमारी मोहब्बत है, तुम नहीं समझोगी। बेटी चीख पड़ी। मोहब्बत? मोहब्बत के नाम पर क्या माँ अपनी इज्जत दांव पर लगा सकती है? हुमा की आंखों से आंसू बह निकले। मैंने जो किया दिल की जिद में किया, लेकिन खुदा गवाह है, मैं तवाइफ नहीं। मेरी मोहब्बत गुनाह हो सकती है मगर बेचने वाली नहीं। बेटी ने फिर तस्वीरें लहराई। लो, देख लो ये तस्वीरें, ये सब चीख चीख कर सच बोल रही हैं। हुमा ने कप कपाती आवाज में कहा, मेरी बेटी, तुम समझो, ये सब सिर्फ दिल की कमजोरी है। आहद मेरा सहारा है। अगर दुनिया मुझे तवाइफ कहती है तो कहती रहे, मगर मेरा रब जानता है कि ये मोहब्बत है। आहद ने बेटी के करीब जाकर धीमे लहजे में कहा, मैं तुम्हारे सामने वादा करता हूँ, मैं तुम्हारी माँ को कभी तन्हा नहीं छोड़ूंगा। वो जो भी है मेरे लिए सब कुछ है। बेटी ने आंखें बंद की। लम्हा लम्हा इसके लिए जहर बनता जा रहा था। आप दोनों को अंजाम का अंदाजा है? खानदान क्या कहेगा, मुआशरा क्या कहेगा, और सबसे बढ़कर अल्लाह क्या कहेगा? हुमा ज़मीन पर बैठ गई और कहने लगी, अल्लाह सब जानता है बेटी, ये भी कि मैं तो वाइफ नहीं। हुमा के कमरे में अभी तक वो तस्वीरें बिखरी हुई थीं जो बेटी ने सबके सामने
پھینک دی تھیں۔ ہر تصویر ایک سوال بن کر ان کی آنکھوں میں چُبھ رہی تھی۔ ہما بستر پر بیٹھی تھی، ہاتھ کانپ رہے تھے۔ آہد کمرے میں آ کر بولا، ہما خود کو یوں ٹوٹنے مت دو۔ تصویریں حقیقت دکھاتی ہیں، مگر حقیقت صرف وہ نہیں ہوتی جو نظر آئے، اصل حقیقت دل میں چھپی ہوتی ہے۔ ہما نے سر اٹھا کر دیکھا، آنکھوں میں نمی تھی، لیکن آہد بیٹی کے سامنے سب کچھ کھل گیا۔ وہ مجھ پر طوائف کا الزام لگا رہی ہے، میں کیا جواب دوں اسے؟ آہد آگے بڑھا، اس کے قریب بیٹھا۔ جواب یہ دو کہ تم نے محبت کی ہے اور محبت کبھی گناہ نہیں۔ ہما نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ کہا، محبت کو تو سبھی پاکیزہ کہتے ہیں، مگر جب وہ ماں کے کردار سے جڑ جائے تب لوگ اسے گناہ بنا دیتے ہیں۔ آہد نے نرمی سے کہا، لوگوں کی زبانوں پر دھیان مت دو، بس یہ دل دیکھو جو صرف تمہارا ہے۔ اسی لمحے دروازہ زور سے کھلا، بیٹی اندر آئی، آنکھوں میں غصہ اور چہرے پر سختی۔ امی، آپ نے سوچا بھی کیسے کہ میں یہ سب برداشت کروں گی؟ آپ میرا سر جھکانے پر تلی ہیں۔ آہد بھائی، آپ کو تو میرا باپ بننا چاہیے تھا، میرے ساتھ کھڑے ہونا چاہیے تھا، لیکن آپ نے ماں کو ہی۔ ہما نے روتے ہوئے کہا، بس کرو بیٹی، بس کرو، میں گناہ گار ہوں، مانتی ہوں، مگر یہ گناہ محبت کا ہے، تم سمجھو گی ایک دن۔ بیٹی نے طنزیہ کہکا لگایا، محبت یا ہوس؟ فرق ہے امی، بہت فرق ہے۔ کمرے میں خاموشی چھا گئی۔ آہد نے مضبوط لہجے میں کہا، سن لو، یہ ہوس نہیں، یہ میری زندگی کی سب سے بڑی سچائی ہے۔ ہما میری سانس ہے، میرا جنون ہے۔ بیٹی نے غصے سے تصویریں اٹھا کر ایک ایک کر کے زمین پر پھینکی۔ یہی ہے آپ کی حقیقت، یہی ثبوت ہے آپ کی محبت نہیں، آپ کا گناہ ہے جے۔ ہما نے ہاتھ جوڑ کر کہا، بیٹی، میں نے کبھی تجھے دھوکہ نہیں دیا، ماں ہوں تیری، مگر یہ دل جو ضدی ہے، یہ آہد کے نام پر چلتا ہے۔ بیٹی نے تلخی سے کہا، ماں بن کر بیٹی کے سامنے ایسے اعتراف کرتے ہوئے شرم نہیں آئی؟ ہما نے روتے ہوئے کہا، شرم تو آئی، مگر دل کے آگے شرم ہار گئی۔ اس رات سب اپنے اپنے کمروں میں تھے، مگر نیند کسی کو نہیں آ رہی تھی۔ ہما بستر پر لیٹی چھت کو دیکھ رہی تھی۔ اس کے کانوں میں بیٹی کے الفاظ گونج رہے تھے، آپ طوائف ہیں۔ اس نے سر دباتے ہوئے کہا، یا اللہ، کیا واقعی میں طوائف ہوں یا تیری بندی جو محبت کر بیٹھی ہے؟ اس دوران کھڑکی پر ہلکی سی دستک ہوئی۔ ہما چونک کر اٹھی، کھڑکی کھولی تو سامنے آہد کھڑا تھا۔ ہما، آؤ، چھت پر بات کرنی ہے۔ وہ ڈرتے ڈرتے اوپر گئی۔ چاندنی رات تھی، خاموش چھت پر صرف دونوں کی سانسیں سنائی دے رہی تھیں۔ آہد نے دھیرے سے کہا، ہما، میں چاہتا ہوں کہ ہم سب کے سامنے سچ بول دیں، چھپ چھپ کر جینا اذیت ہے۔ اگر یہ رشتہ گناہ ہے تو لوگ تانا دیں گے، لیکن اگر ہم اسے نکاح کا روپ دے دیں تو دنیا کی زبانیں بند ہو جائیں گی۔ نکاح؟ میری بیٹی کیا سوچے گی؟ میرا خاندان، یہ محلہ، یہ شہر، سب میرا جینا حرام کر دیں گے۔ آہد نے اس کے قریب آتے ہوئے کہا، میں تیار ہوں سب کے خلاف جانے کے لیے، بس تم ہاں کر دو۔ میں صرف ایک ماں ہوں آہد، ایک ماں کا دل اپنی بیٹی کے خلاف فیصلہ نہیں کر سکتا۔ آہد نے سخت لہجے میں کہا، پھر کیا تم بیٹی کے لیے اپنی محبت قربان کر دو گی؟ ہما خاموش رہی، اس کی خاموشی جواب تھی۔ بیٹی نے ہما کو کھانے کے میز پر دیکھا۔ بیٹی نے اچانک کہا، امی، میں نے فیصلہ کر لیا ہے، اگر آپ کا آہد سے رشتہ ہے تو یا تو آپ مجھے چھوڑ دیں گی یا آہد کو، ایک راستہ چننا ہوگا۔ ہما کے ہاتھ کانپ گئے، وہ کرسی سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ یہ کیسا فیصلہ ہے بیٹی؟ ماں بیٹی کو کیسے چھوڑ سکتی ہے؟ بیٹی نے تلخ مسکراہٹ کے ساتھ کہا، پھر آہد کو چھوڑیں ہمیشہ کے لیے؟ ہما نے دل پر ہاتھ رکھ لیا، آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ آہد دروازے کے قریب کھڑا سب سن رہا تھا۔ اس کے چہرے پر دکھ اور غصہ تھا۔ وہ کمرے میں داخل ہوا
और बेटी के सामने खड़ा हो गया। ये मुमकिन नहीं, मैं हुमा को छोड़ने का सोच भी नहीं सकता। बेटी ने चीख कर कहा, तो फिर आप मुझे खो देंगी। हुमा ने घबरा कर दोनों के बीच हाथ फैला दिए। बस, बस करो, तुम दोनों मेरे दिल के टुकड़े हो। एक को पाँव तले रौंद कर दूसरे को कैसे बचा सकती हूँ। हुमा के दिल पर बेटी की बातों ने गहरा जख्म लगा दिया था। एक तरफ बेटी का गुस्सा और ताना था, दूसरी तरफ आहद की जिद और मोहब्बत। वो समझ नहीं पा रही थी कि कौन सा रिश्ता अख्तियार करे। इस शाम बेटी अपने कमरे में बैठी थी, दरवाज़ा बंद, आंखों में नमी और हाथों में वही तस्वीरें। वो एक-एक तस्वीर देखती और खुद से बात करती, अम्मी, आपने ये सब क्यों किया? आप मेरा सहारा थीं। मुझे लगता था आप मेरी माँ हैं, मेरा मान हैं, मगर आपने तो मेरे सामने अपनी इज़्ज़त ही रौंद दी। दरवाज़ा खुला, आहद अंदर आया। मैं जानता हूँ तुम मुझसे नफ़रत करती हो, मगर सुनो, मैं तुम्हारी माँ के बगैर जी नहीं सकता बेटी। बेटी ने गुस्से से कहा, मुझे आपका हर जुमला ज़हर लगता है। आप मेरे बाप की जगह थे, मेरा सहारा थे, और आपने माँ के साथ ही। आहद ने बीच में ही रोक दिया, मोहब्बत की है। हाँ, मोहब्बत की है तुम्हारी माँ से, और मैं इस पर शर्मिंदा नहीं हूँ। मोहब्बत, आप जैसे मर्द मोहब्बत का नाम सिर्फ हवस को छुपाने के लिए लेते हैं। आहद की आंखों में गुस्से की चमक आ गई। तुम जो सोचना चाहो सोच लो, मगर याद रखो, तुम्हारी माँ मेरा सब कुछ है और मैं उसे कभी छोड़ नहीं सकता। बेटी चीख पड़ी, तो फिर आप मुझे खो देंगे।